बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है काला जादू से बचने का ताकतवर दरूद पाक, जादू, नज़र बद और शैतानी असरात से हिफाजत। प्यारे नाजरीन, आज की इस रूपरवर वीडियो में हम एक ऐसे मुबारक दरूद के बारे में बात करेंगे जिसकी बरकत से इंसान अल्लाह ताला की रहमत, हिफाजत और सुकून हासिल करता है। बहुत से लोग खौफ, परेशानी, डरावने ख्वाब, बेसुकूनी, नज़र बद या जादू के वसवसों का शिकार रहते हैं। ऐसे हालात में मोमिन का सबसे बड़ा सहारा अल्लाह ताला की ज़ात और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम है। नाजरीन कराम, सबसे पहले ये बात ज़हन में रखें कि नफ़ा और नुकसान सिर्फ़ अल्लाह पाक के हाथ में है। कोई जादू, कोई बंदिश, कोई आसेब अल्लाह पाक के हुक्म के बग़ैर इंसान को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि जादूगर किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते मगर अल्लाह पाक के इज़्न से। इसलिए एक मुसलमान को खौफ की बजाय ईमान, दुआ, ज़िक्र और दरूद पाक को मजबूती से थामना चाहिए। दरूद पाक दरअसल रहमतों का ख़जाना है। जब बंदा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजता है तो अल्लाह ताला उस पर रहमतें नाजिल फरमाता है। फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते हैं और उसके दिल को सुकून मिलता है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जिस घर में कसरत से दरूद पाक पढ़ा जाए वहाँ शैतानी असरात कमज़ोर पड़ जाते हैं और रहमत के फरिश्ते नाजिल होते हैं। आज हम जिस दरूद पाक का जिक्र कर रहे हैं वो ये है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। नाजरीन कराम, इस दरूद पाक को मोहब्बत और यकीन के साथ पढ़ना बहुत बड़ी सादत है। अगर कोई शख्स रोज़ाना सुबह शाम अव्वल व आखिर 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी के साथ इस दरूद पाक को 100 मरतबा पढ़े और अल्लाह ताला से हिफाजत की दुआ मांगे तो उसके दिल को सुकून मिलता है, खौफ कम होता है और रूहानी ताकत पैदा होती है। बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या वाकई दरूद पाक से जादू ख़त्म होता है? तो याद रखें, असल शिफा अल्लाह ताला देता है। दरूद पाक, कुरान मजीद की तिलावत, आयतुल कुर्सी, सूरत फलक और सूरत नास मोमिन के लिए मजबूत रूहानी हिसार बनते हैं। ख़ास तौर पर सुबह शाम के इज़कार इंसान को शैतानी वसवसों और मनफी असरात से महफूज रखते हैं। अगर आपको महसूस हो कि घर में बेसुकूनी है, हर वक्त लड़ाइयाँ होती हैं, डरावने ख्वाब आते हैं, ये दिल घबराता रहता है, तो अपने घर में कुरान पाक की तिलावत शुरू करें। सूरत बकरा की तिलावत घर में रहमत लाती है। अजान की आवाज़ शैतान को दूर करती है और दरूद पाक दिलों को नूर से भर देता है। नाजरीन कराम, एक अहम बात यह भी है कि हर बीमारी, हर परेशानी को फ़ौरन जादू समझ लेना दुरुस्त नहीं। बाज़ों का ज़हनी दबाव, घरेलू मसाइल या जिस्मानी बीमारियां भी इंसान को परेशान करती हैं। इसलिए अगर तिब्बी या नफ्सियाती मसला हो तो डॉक्टर से रजू करना भी ज़रूरी है। इस्लाम हमें दुआ के साथ इलाज की भी तालीम देता है। अब हम आपको एक खूबसूरत रूहानी मामूल बताते हैं। फजर की नमाज के बाद 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ें, 1 मरतबा आयतुल कुर्सी, 3 मरतबा सूरत इखलास, 3 मरतबा सूरत फलक और 3 मरतबा सूरत नास, फिर 100 मरतबा यही दरूद पाक जो ऊपर पढ़ा इसको पढ़ें। इसी तरह रात सोने से पहले यही अमल करें और अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि ए अल्लाह, मुझे हर शर, हर हसद, हर शैतानी असर और हर बुरे इरादे से महफूज फरमा। नाजरीन कराम, याद रखें, जो शख्स नमाज की पाबंदी करता है, हलाल रिज़्क खाता है, सच बोलता है और दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेता है तो अल्लाह ताला उसके लिए आसानियाँ पैदा फरमा देता है। शैतान हमेशा कमज़ोर ईमान वालों को डराता है।
لیکن مومن اللہ کے ذکر سے مضبوط ہو جاتا ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا صرف مشکلات سے بچنے کا ذریعہ نہیں بلکہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اظہار بھی ہے۔ جب انسان محبت سے درود پاک پڑھتا ہے تو اس کا دل نرم ہوتا ہے، گھر میں برکت آتی ہے اور زندگی میں سکون پیدا ہوتا ہے۔ آج کل سوشل میڈیا پر بہت سے لوگ عجیب و غریب عملیات اور ڈراؤنی باتیں پھیلاتے ہیں۔ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ قرآن و سنت کے مطابق اعمال اختیار کریں۔ ایسے لوگوں سے بچیں جو ڈرا کر پیسے لیتے ہیں یا جھوٹے دعوے کرتے ہیں۔ اصل حفاظت صرف اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ہے۔ آئیں آج سے ہم یہ نیت کریں کہ روزانہ کثرت سے درود پاک پڑھیں گے، نماز کی پابندی کریں گے اور اپنے گھروں کو قرآن کی آواز سے روشن کریں گے۔ انشاءاللہ دلوں سے خوف نکل جائے گا اور رحمت و برکت نازل ہوگی۔ ایک اور بات، درود پاک کی آپ کثرت کریں کیونکہ درود پاک نور ہے، اور جہاں پہ درود پاک پڑھا جاتا ہے وہاں پہ اللہ تعالیٰ کے نورانی فرشتے آتے ہیں اور اس جگہ کو اپنے حصار میں لیتے ہیں اور اس گھر کی حفاظت فرماتے ہیں۔ تو جہاں پر فرشتے ہوں وہاں پہ شیطان، جادو، جنات کچھ بھی اثر نہیں کرتا۔ تو بہتر ہے کہ آپ درود پاک کی کثرت کریں۔ ایک تو درود پاک اللہ پاک کی رضا ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قربت اور محبت کا اظہار ہے، اور شیطانی وسوسے، جادو، جنات ان سب سے چھٹکارا ملتا ہے۔ آپ کثرت سے درود پاک پڑھیں۔ اگر آپ کو یہ روحانی بیان پسند ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور گھر والوں کے ساتھ شیئر کریں۔ درود پاک ایسا ذکر ہے، جب آپ درود پاک زمین پر پڑھتے ہیں تو آپ کا ذکر آسمانوں میں ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے آپ کے لیے اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوق بخشش کی دعا کرتی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ہمارے لیے دعا کرے، تو جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، حشرات، چرند پرند، اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوق آپ کے لیے دعائیں کرتی ہیں، آپ کی بخشش کے لیے، آپ کے لیے رحمت کی دعا اور اللہ پاک کی رضا۔ آپ کثرت سے درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو محبت، ادب اور اخلاص کے ساتھ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کریم پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔